औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिही व सहबिही वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम। मेरी तरफ़ से आपके लिए बहुत सारी दुआएं, बहुत सारा प्यार। अल्लाह पाक आपको बहुत सारी खुशियाँ दे और आपकी ज़िंदगी से सारी आजमाइशें, सारी तकलीफ़ें, सारी बीमारियां ख़त्म कर दें। दुरूद इब्राहिमी की बड़ी ही खूबसूरत मेडिकल स्टोरी मैं आपको बताऊंगी। हर दुरूद पाक ही खूबसूरत है, हर दुरूद पाक का सीगा ही खूबसूरत है, लेकिन जो दुरूद इब्राहिमी है ना, वो बड़ा ही खूबसूरत दुरूद पाक है। बस ऐसे समझ लें कि दुरूद इब्राहिमी अल्लाह ताला का एक लाडला दुरूद पाक है जो अपनी हर दुआ को मनवा लेता है। जो इंसान जितनी कसरत के साथ पढ़ेगा, लगन के साथ पढ़ेगा, मोहब्बत के साथ पढ़ेगा, उसको उतना ही फ़ायदा मिलता है। आप ख़ुद सोच लें कि आप इंसान हैं, अगर कोई आपसे जितनी मोहब्बत करेगा तो आप उसकी और भी ज़्यादा कदर करेंगे, उस पर ज़्यादा टाइम देंगे, चाहे वो आपका कोई भी हो, चाहे जो सा भी रिश्ता हो, दोस्ती का हो, बहन भाई का हो या अम्मी अब्बू का, जो भी आपको ज़्यादा टाइम दे, ज़्यादा प्यार करे, आपकी तरफदारी करे, आपको तवज्जो दे, तो आप उसकी तरफ और भी ज़्यादा मुतवज्जा होंगे। इसी तरह दुरूद इब्राहिमी भी एक ऐसा दुरूद पाक है, आप जितनी मोहब्बत के साथ, यकीन के साथ, लगन के साथ पढ़ेंगे तो वो आपको इतना ही साथ देगा, आपके सब मुश्किलात में आपकी तरफदारी करेगा और आपके चारों तरफ जैसे कोई दोस्त होता है, अपना होता है, आपको हर मुसीबत से बचाएगा। और दुरूद शरीफ आप पढ़ते हैं, जौन सा भी पढ़ते हैं, हर सीगा ही खूबसूरत है, हर सीगा ही आपकी मदद करता है। लेकिन दुरूद इब्राहिमी सब दुरूदों का सरदार है, जो बड़ा होता है, जिसकी बहुत ज़्यादा रुतबा होता है, तो ये दुरूद इब्राहिमी वही दुरूद पाक है। एक बहन की कहानी है, दुरूद इब्राहिमी से रिलेटेड है। वो बहन बताती हैं कि 5-6 साल तक मैं किसी लड़के से मोहब्बत करती थी और हम दोनों का आपस में रब्ता भी था, कांटेक्ट भी था। तो मैं दीन की तरफ इतनी ज़्यादा नहीं थी, मैं दीन से बहुत ज़्यादा दूर थी, नमाज़ों से, अल्लाह से। तो बस मैं उस लड़के से जिससे मैं मोहब्बत करती थी, उसी से मेरे तब दोस्ती थी और उसी से मिलना जुलना। और तो फिर ऐसे करते करते मंगनी हो गई। मंगनी के बाद भी हमारा काफ़ी रिलेशनशिप था और उसके बाद फिर मेरी शादी भी हो गई। शादी होने के बाद मेरे हस्बैंड थे, हमारा अच्छा ताल्लुकात थे, तब सही दिन गुज़र रहे थे, हमारी ज़िंदगी अच्छी गुज़र रही थी। तो कुछ ही दिनों के बाद मेरे और मेरे हस्बैंड के दरमियान लड़ाई होने लगी। लड़ाई इस तरह होने लगी, हमारे दोनों में आपस में कोई ऐसी बात नहीं होती थी। आसपास के जो हमारे घर वाले थे, लोगों की वजह से, उनकी बातों की वजह से मेरे और हस्बैंड के दरमियान लड़ाई होती थी। और लड़ाई जब भी होती थी तो बस काफ़ी एक दूसरे को, तब वो भी काफ़ी बदतमीज़ी कर लेता था और मैं भी। लेकिन वक्त गुज़रता गया। मैं चाहती थी कि मेरा हस्बैंड वैसे रहे जैसे शादी से पहले था, लेकिन शादी से पहले की तरह बिल्कुल भी नहीं रहा वो। फिर आहिस्ता आहिस्ता करके ऐसे हुआ, जो हमारे आसपास के लोगों की वजह से मेरे और मेरे हस्बैंड के दरमियान जो लड़ाइयाँ होती थी वो तो अब ख़त्म हो गई। उन लोगों से तो हमारे इतने ज़्यादा अब ताल्लुकात नहीं थे कि हमारी बस लड़ाइयाँ ख़त्म हो गई। तो अब मसला ये था कि मेरी और हस्बैंड के दरमियान लड़ाई होती थी। मेरे हस्बैंड मुझे सही टाइम नहीं देते थे और सही मूड भी नहीं देते थे। मैं जब उनसे बात करती तो उनका रवैया भी अजीब था। और वो और बात नहीं है कि वो और लड़कियों के साथ या गलत उसके काम, उस तरह की कोई ऐसी बात नहीं थी। बस मुझे जैसे शादी से पहले जो वादे करता था, वो बातें करता था, वैसे मुझे टाइम नहीं देता था। तो मैं उससे काफ़ी ये बातें बार बार दोहराती और हमारी इस बात पर लड़ाई हो जाती थी। तो फिर बस मैंने बहुत सोचा कि ये मैं क्या कर रही हूँ। शादी से पहले भी मैंने इतने गुनाह किए, 5-6 साल तक मेरे इस लड़के से बगैर निकाह के रिलेशन था। अल्लाह माफ़ करे, कोई ऐसी बात नहीं थी, लेकिन मिलना जुलना, बातें, घूमना फिरना तो था। और अब शादी के बाद भी जब मुझे अल्लाह ताला ने निकाह वाले रिश्ते में दे दिया और अब भी मैं इसके साथ लड़ती हूँ, और मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए, मुझे अल्लाह ताला की तरफ जाना चाहिए। और फिर मैंने दुरूद इब्राहिमी को पढ़ना स्टार्ट किया। और सबसे अच्छी बात ये थी कि जब मैंने दुरूद इब्राहिमी को पढ़ना स्टार्ट किया था तो मेरी तवज्जो इस तरह बढ़ी कि मेरी जो सोच थी कि जैसे शादी से पहले हम रहते थे कि वैसे रहे मेरा हस्बैंड। अब अल्हम्दुलिल्लाह मेरी सोच से ये बात तो ख़त्म हो गई। और सबसे अच्छी बात ये थी कि मैं अपने हस्बैंड को अब इस तरह नहीं कहती थी कि आप टाइम नहीं देते हो, ये है वो है।
کیونکہ ہسبینڈ تو مجازی خدا ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہوتا اگر دوسرے سجدے کا تو وہ ہسبینڈ کو ہی دیا ہوتا۔ تو اس وجہ سے میں نے اپنے ہسبینڈ کو تنگ کرنا چھوڑ دیا تھا، اور جب سے میں نے درود ابراہیمی پڑھنا سٹارٹ کیا ہے میری زندگی میں سکون آ گیا ہے، اور میں بس درود ابراہیمی کا ورد کیا کرتی تھی۔ میرا ہسبینڈ اگر مجھے صحیح موڈ نہیں بھی دیتا، میری بات کا ٹھیک جواب نہیں بھی دیتا تو میں خاموش ہو جاتی، اور میرے دماغ میں اب یہ باتیں چلنے لگ گئی کہ میں نے بہت گناہ کیے ہیں، بہت نافرمانیاں کی ہیں، اور جب سے میں نے درود ابراہیمی کو پڑھنا سٹارٹ کیا تھا تو بار بار میرے دماغ میں یہ باتیں بھی آتی تھیں کہ اب مجھے ویسا رہنا چاہیے جیسے ایک اسلام میں اللہ تعالیٰ نے ایک بیوی کو رہنے کا حکم دیا تھا۔ تو بس اب میں ویسے رہنے لگی، اور میں ویسے بولتی تھی جیسے میرے شوہر کو پسند ہو، اور الحمدللہ میری زندگی میں بہت کچھ چینج ہوا، بلکہ بہت تو کیا میری زندگی کافی ہی چینج ہو چکی ہے، اور درود شریف کی وجہ سے جو سب سے خوبصورت ترین جو لمحہ ہو گیا میری زندگی میں وہ یہ ہے کہ میرا جو ہسبینڈ ہے اب میری ہی مرضی کے مطابق چلتا ہے۔ میں تو اب اس کو کہتی بھی نہیں ہوں کہ شادی سے پہلے کیا تھے اور اب کیا ہو گیا، جیسے میں چاہتی تھی میرا ہسبینڈ ویسے ہو گیا۔ اب تو میں اس کو یہ بات دہراتی بھی نہیں ہوں، لیکن اللہ تعالیٰ نے درود ابراہیمی پڑھنے کی وجہ سے میری اس جو یہ حاجت تھی، جو میرے دل میں ارمان تھے وہ سب پورے ہو گئے۔ میرے ہسبینڈ کا موڈ میرے ساتھ اچھا ہوتا ہے، اور ہماری زندگی بڑی ہی خوشحال ہونے لگی، ورنہ اب تک تو میں یہ چاہتی تھی کہ میں بس ڈیورس لیتی ہوں، میں اس سے رشتہ ختم کرتی ہوں۔ اب تک میں نے اتنا بھی سوچ لیا تھا، میں اتنی زیادہ تھک چکی تھی اپنے ہسبینڈ کی اس رویے سے، لیکن جیسے جیسے میں نے درود ابراہیمی کو پڑھنا سٹارٹ کیا تھا تو میری بالکل سوچ ہی بدل گئی، میری نیت ہی بدل گئی، میرے دل ہی بدل گیا، مجھے صبر آ گیا، مجھے خاموشی آ گئی، اور میں بالکل ویسے چلنے لگی کہ میں اپنی اللہ کی رضا کے ساتھ چلوں گی، اور میرا رب میرے لیے جو فیصلہ کرے گا وہ میرے لیے بہتر ہوگا۔ الحمدللہ میرا گھر دوبارہ سے ہنسی خوشی سے بن گیا، اور میں اپنے گھر میں اپنے ہسبینڈ کے ساتھ خوش ہوں، اور وہ بھی میرے ساتھ کافی اچھے ہیں۔ واقعی میں درود ابراہیمی ایسا درود پاک ہے جو ہر حال میں قبول کیا جاتا ہے، اور جب انسان ساری تکلیفوں سے تھکا ہوا ہوتا ہے، پریشانیوں سے، اپنی مصیبتوں سے، تو جب وہ درود ابراہیمی پڑھتا ہے اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچاتا ہے اپنے آنسوؤں کے ساتھ، اپنے درد کی تکلیف کے ساتھ، جو انسان کے جو دل کے جو آنسو ہوتے ہیں نا اس تکلیف کے ساتھ جب اپنے پیغامات پہنچاتے ہیں اپنے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس، تو آپ جانیے فرشتے اسی طرح وہی پیغام، اسی طرح درود شریف جس طریقے سے آپ نے محبت سے پڑھا ہوگا یا ادھر ادھر بیٹھ کر پڑھا ہوگا، ویسے کا ویسے آپ کا درود شریف حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچے گا۔ لیکن یاد رکھیں آپ جتنی توجہ سے محبت سے پڑھیں گے آپ کے دماغ کو سکون ملے گا، آپ کے دل کو سکون ملے گا، اور آپ کے جو آنسو ہوں گے اسی کے ساتھ آپ کا درود شریف حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچے گا۔ ہیں تویزات ہیں، اثرات ہیں، بندشیں ہیں، ان سب سے آپ چھٹکارا پا سکتی ہیں، آپ اپنی زندگی میں خوشیاں پا سکتی ہیں، آپ پسند کی جگہ پر شادی کر سکتی ہیں، اور آپ جس کی اولاد نہیں ہے وہ اللہ تعالیٰ سے خوبصورت اولاد بھی لے سکتی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو خوبصورت اولاد بھی عطا فرمائیں گے، لیکن جب آپ محبت کے ساتھ، یقین کے ساتھ، لگن کے ساتھ درود ابراہیمی کو پڑھیں گے، اور سب سے اچھی بات جس کی اولاد نافرمان ہوگی اس درود پاک کی وجہ سے اس کی اولاد بھی فرما بردار بن جائے گی انشاءاللہ۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے سارے راستے آسان فرما دیں انشاءاللہ۔ صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ و صحبہ وسلم۔ السلام علیکم۔